अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जहांज़ेब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाजिर है। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक बहुत अहम केस पर समाअत होने जा रही है और ये केस है नैब तरमीम फैसले के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपीलों के ऊपर। इस मामले के ऊपर बानी पीटीआई इमरान खान आज भी वीडियो लिंक के जरिए कोर्ट में मौजूद होंगे। इस केस प्रोसीडिंग पे बात करेंगे और इसके अलावा दो केसेस जो बहुत अहम केसेस थे वो डिलिस्ट हुए हैं, उन पे आज समाअत नहीं हो सकी। इसकी रीजनिंग क्या है इसके ऊपर बात करेंगे। तो तफसील बताने से पहले एक रिक्वेस्ट आपसे ये है कि हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर नई वीडियो या नई अपडेट जो है वो अब तक पहुंच सके। तो एक तो बहुत अहम केस इलेक्शन कमीशन में आज था और वो केस था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन केस है। वो एक मरतबा फिर इस वक्त उसको कानूनी नकाइस की बुनियाद के ऊपर मुकदमाबाजी का सामना है। इलेक्शन कमीशन में ये मामला ज़ेर बहस है, ज़ेर समाअत है। आज इसके ऊपर समाअत होने जा रही थी लेकिन बेंच की दस्तयाबी के सबब ये केस समाअत के लिए मुकर्रर नहीं हो सका और डिलिस्ट हो गया है। हालांकि गुज़िश्ता रोज़ जो कार्डिस जारी हुई थी उसमें ये बेंच समाअत के लिए मुकर्रर था इलेक्शन कमीशन में। और ये कहा गया है कि क्योंकि जो मेंबरान हैं इलेक्शन कमीशन के वो दस्तयाब नहीं हैं, उसकी वजह से न सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इंट्रा पार्टी इलेक्शन बल्कि उसके साथ साथ जो दीगर केसेस थे वो भी डिलिस्ट हो गए हैं। दूसरा केस जो बहुत अहम केस था वो था सोशल मीडिया के ऊपर जो जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी के खिलाफ जो मुहिम चलाई जा रही थी, उस मामले के ऊपर भी एक बहुत अहम केस होने जा रहा था और ये इम्कान जाहिर किया जा रहा था कि आज 2 या 3 बजे उसके ऊपर समाअत होने होगी, लेकिन वो केस भी जजेस की अदम दस्तयाबी के सबब जो है वो डिलिस्ट हो गया है और यूं उस केस के ऊपर भी समाअत नहीं होगी। एक तीसरा केस थाना शहजाद टाउन में इमरान खान पे 9 मई के वाक़यात में तोड़ फोड़ का इल्ज़ाम था। उस केस में इमरान खान को रिलीफ मिला है, उनको बरीयत मिली है। अब आते हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट या पीडीएम हुकूमत जब थी उन्होंने नैब तरमीम की और उन नैब तरमीम को सियासी हलकों में और सहाफ़ती हलकों में काफ़ी सराहा गया। इसकी रीज़न ये थी कि पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए नैब इस्तेमाल माजी में बहुत ज़्यादा होता रहा और एक कलेक्टिव विजडम के ज़रिए पार्लियामेंट ने यह तय किया कि इस मामले के ऊपर जो है वो कुछ असूल तय होने चाहिए। थ्रेश होल्ड मुकर्रर किया गया कि मिनिमम करप्शन 500 मिलियन या उससे ज़्यादा होगी तो नैब इन्वेस्टिगेट कर सकता है। दूसरी अमेंडमेंट इसमें यह लाई गई जो उससे भी अहम है कि नैब पहले 90 दिन तक किसी भी शख्स को हिरासत में रख सकता था, उसको कम करके 14 दिन कर दिया गया। ये कानून साजी उस वक्त पार्लियामेंट ने की। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बाइकआउट पे चली गई और सुप्रीम कोर्ट की जानिब से उनको रन अवेयर पार्लियामेंटेरियन कहा गया, यानी एक ऐसा सियासतदान जो पार्लियामेंट से भागा और सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया और उसने उस आईनी तरमीम को चैलेंज कर दिया। उस वक्त चीफ जस्टिस थे उमर अता बंदयाल, उनकी सरबराही में 3 रुकनी बेंच बैठा जिसमें जस्टिस एजाजुल एहसन जो आप रिजाइन दे चुके हैं और आज तक किसी को नहीं पता, उनके हम ख्याल जजेस को भी नहीं पता कि वो रिजाइन उन्होंने क्यों किया। हत्ता कि कहा यह जा रहा है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा साहब को भी जस्टिस एजाजुल एहसन साबिक जज उनकी इस्तीफे के बाद पता लगा कि वो रिजाइन कर चुके हैं। किसी को इस हवाले से आज तक नहीं इल्म कि जस्टिस एजाजुल एहसन जो है और सुप्रीम कोर्ट के जज की हैसियत से उन्होंने इस्तीफा क्यों दिया, उसकी रीजनिंग क्या थी। तो बहरहाल तीसरे जज थे जस्टिस मंसूर अली शाह। जस्टिस मंसूर अली शाह ने पार्लियामेंट की इस कानून साजी को दुरुस्त तस्लीम किया और इख्तलाफी नोट लिखा, जबकि 2 जजेस जस्टिस उस वक्त के साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल और साबिक जज एजाजुल एहसन उन्होंने नैब तरमीम को गैर आईनी करार दे दिया। इस फैसले के खिलाफ हुकूमत ने इंट्रा कोर्ट अपील दायर की। कुछ समातें इसके ऊपर हो चुकी हैं। एक समात के ऊपर इमरान खान ने अडियाला जेल में बैठ के इस ख्वाहिश का इजहार किया कि वो सुप्रीम कोर्ट में ज़ाती हैसियत में पेश होकर इस केस में आर्ग्यूमेंट्स करना चाह रहे हैं। उस वक्त भी काफ़ी ज़्यादा ये सवालात उठाए जाते रहे हैं कि एक पॉलिटिशियन एक आईनी या कानूनी केस में किस तरह से आर्ग्यूमेंट्स कर सकता है। फिर एक लेटर भी लिखा गया चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के नाम और फिर एक समात के ऊपर सुप्रीम कोर्ट के बेंच ने ये इजाज़त दे दी कि इमरान खान थ्रू वीडियो लिंक जो है वो पेश हो सकते हैं। पिछली समात पे इमरान खान वीडियो लिंक के ज़रिए पेश हुए थे। उनकी बॉडी लैंग्वेज काफ़ी
بے چین تھی یا یہ لگ رہا تھا کہ جیسے وہ یہ طے کر کے ویڈیو لنک یا کیمرے کے سامنے بیٹھے ہیں کہ ان کو فوری طور کے اوپر عدالت یہ اجازت دے دے گی کہ آپ آرگیومنٹس کریں یا آپ نے کوئی بات کرنی ہے تو کریں. لیکن اصول یہ ہے کہ جو درخواست گزار ہوتا ہے سب سے پہلے سپریم کورٹ اس کو سنتی ہے، اور جب درخواست گزار اپنے دلائل مکمل کر لیتا ہے پھر اس کے بعد رسپونڈنٹس کی باری آتی ہے. انٹرا کورٹ اپیلوں میں پہلے جو درخواست گزار ہیں، جو جس نے درخواست دائر کی ہے، وہ فیڈریشن ہے، وہ وفاقی حکومت ہے، تو ان کے وکیل ایڈوکیٹ مخدوم علی خان ہیں. تو گزشتہ سماعت کے اوپر بھی عمران خان کے حوالے سے کوشش یہ ضرور کی گئی کہ جی وہ بات کرنے کی کوشش، لیکن وہ اس وجہ سے نہیں ہوا کہ پہلے فیز میں سب سے پہلے ایڈوکیٹ مخدوم علی خان وفاقی حکومت کی جانب سے دلائل مکمل کریں گے اور پھر اس کے بعد باری آئے گی دیگر فریقین کی. آج کی عدالتی کارروائی میں بھی عمران خان کو ڈیالہ جیل میں ویڈیو لنک کی سہولت فراہم کی جائے گی، کیونکہ گزشتہ سماعت کے اوپر سپریم کورٹ کا یہ آرڈر تھا کہ نیکسٹ ہیئرنگ کے اوپر بھی ویڈیو لنک کی سہولت عمران خان کو دی جائے. اس معاملے کے اوپر خیبر پختونخوا حکومت نے بھی ایک متفرق درخواست دائر کی ہوئی ہے اور اس میں یہ استدعا کی ہے کہ اس عدالتی کارروائی کی لائیو سٹریمنگ کی جائے، یعنی براہ راست نشریات دکھائی جائیں. تو اب یہ فیصلہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اس 5 رکنی بینچ نے کرنا ہے کہ کیا یہ عدالتی کارروائی اس کو براہ راست دکھایا جائے گا، نہیں دکھایا جائے گا. اٹس اپ ٹو دی کورٹ، اور یہ عدالت نے ہی طے کرنا ہے کہ وہ کس طرح سے اس کیس کو آگے لے کر چلتی ہے. اور پھر براہ راست نشریات کا جہاں پہ سپریم کورٹ کو اب یہ اس نے طے کرنا ہے، وہیں پہ اس کے ساتھ ساتھ عمران خان کب بات کریں گے یہ بھی سپریم کورٹ آف پاکستان نے ہی طے کرنا ہے. اور لگ یہ رہا ہے کہ شاید آج بھی عمران خان کو بولنے کی، جب میرا ایک اندازہ ہے کہ ان کو اجازت نہ ملے بولنے کی، اس کی وجہ یہ ہے کہ آج بھی ایڈوکیٹ مخدوم علی خان کے ہی آرگیومنٹس چلنے ہیں اور یہ بہت اہم کیس ہے اور اس پہ کافی ڈیٹیل کے ساتھ جو ہے وہ آرگیومنٹس ابھی فیڈریشن کی جانب سے کورٹ کے سامنے رکھے جانے ہیں اور ان دلائل کے بعد فریقین کی باری آئے گی. یہاں پہ ایک وضاحت ضروری ہے کہ جو موجودہ حکومت ہے اس نے صدارتی آرڈیننس کے ذریعے ایک امینڈمنٹ کی ہے نیب قانون میں، اور وہ امینڈمنٹ جو 90 دن ریمانڈ نیب لے سکتا تھا اس کو جو پی ڈی ایم کی حکومت نے ایکٹ آف پارلیمنٹ کے ذریعے 14 دن کر دیا تھا، اب صدارتی آرڈیننس کے ذریعے اس حد کو دوبارہ بڑھا کے 40 دن کر دیا گیا ہے. اور اس معاملے کے اوپر وفاقی حکومت کا یہ کہنا ہے کہ کچھ مشکلات تھیں، اس وجہ سے یہ امینڈمنٹ کی گئی ہے، اور قانون جو ہے جب ایک دفعہ بنتا ہے تو اس میں آہستہ آہستہ بہتری بھی ہوتی جاتی ہے، کمی یا اس کو بڑھایا جاتا رہتا ہے. تو اب سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے یہ اہم کیس ہے. گزشتہ سماعت کے اوپر ایک تصویر بھی وائرل ہوئی، اس کے اوپر بھی کافی زیادہ ڈسکشن ہوئی. وہ بعد میں پتہ لگا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے ہی اپنے ایک لا کلرک ہیں، وہ اس میں انوالو تھے. تو اب بہرحال سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ طے کرنا ہے کہ یہ عدالتی کارروائی کو براہ راست دکھانا ہے، اور اگر براہ راست دکھانا ہے تو ایک ایسا شخص جو سزا یافتہ ہے، گو کہ جو بھی کیسز ان کے اوپر ہیں سچے ہیں یا جھوٹے ہیں، یہ الٹیمیٹلی عدلیہ نے ہی ڈیسائیڈ کرنے ہیں، اور عدلیہ ڈیسائیڈ کر رہی ہے. عدالتوں سے عمران خان کو ریلیف مل رہا ہے، لیکن ایک سزا یافتہ شخص کو ویڈیو لنک کے ذریعے کیا یہ سہولت دی جانی ہے، اور اگر دی جائے گی تو اس کی ریزننگ کیا ہوگی، اس کی وجوہات کیا ہوں گی، یہ بہت اہم ہے. اور سب سے اہم بات، جو سہولت عمران خان کو دی گئی ہے کیا وہ ایز اے ایکس پرائم منسٹر دی گئی ہے یا ایک عام شہری کے طور کے اوپر دی گئی ہے. اور اگر ایک عام شہری کے طور کے اوپر عمران خان کو یہ سہولت دی گئی ہے تو کیا یہ سہولت ہر کسی بھی جیل میں قیدی کو بھی حاصل ہے؟ یہ وہ تمام سوالات ہیں جو ڈیٹیل ججمنٹ جب اس کیس کنکلوڈ ہوگا اور ڈیٹیل ججمنٹ آئے گی تو ہو سکتا ہے ہمیں ان سوالات کے جوابات مل جائیں. تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے ہم نے آپ کو آگاہ کیا. بہت شکریہ.